भारत पसे पर्दा पाकिस्तान में दहशतगर्दी के नेटवर्क ऑपरेट कर रहा है। दहशतगर्दी रीजनल थ्रेट है। दुनिया को आवाज उठानी चाहिए। दुनिया को देखना चाहिए कि जंग कहीं चली गई तो किसका नुकसान होगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मीडिया से गुफ्तगू कहा, टीटीपी, अफगान तालिबान और दाइश सब मिलकर काम कर रहे हैं। फंडिंग भारत करता है। दहशतगर्दों की ट्रेनिंग अफगानिस्तान में होती है। तमाम अहदाफ और मनसूबाबंदी भारत से कंट्रोल की जा रही है। मई के बाद दहशतगर्दों का बजट 3 गुना बढ़ाया गया। पहले $500 दिए जाते थे, अब दहशतगर्दों को $1500 दिए जाते हैं। ये दहशतगर्दों का 10 गुना बजट कर दें, हम उसको रोकेंगे। इस्लामाबाद खुदकुश हमले की अफगानिस्तान से बैठकर मनसूबाबंदी की गई। वाक़े से मुंसलिक तमाम अफराद को पकड़ लिया। दाइश का हम रुकन पाकिस्तान आया। दहशतगर्दों ने एक बार पहले भी रैकी की थी, खौफ के बायस वापस चले गए। मुल्क इस वक्त जंगी सूरत-ए-हाल में है। बलूचिस्तान हो या खैबर पख्तूनख्वा, कम्युनिटी इंटेलिजेंस सबसे ज्यादा अहम है। कम्युनिटी इंटेलिजेंस मंसूबे होने से दहशतगर्दी में वाक़ई कमी आएगी। इस्लामाबाद धमाका, पेशावर और नौशहरा में छापे। अफगानी मास्टरमाइंड समेत 4 सहूलतकार गिरफ्तार। पेशावर के मोहल्ला काजियां का रहायशी 25 साल का खुदकुश हमला आवर यासिर अफगानिस्तान से तरबियत याफ्ता निकला। हमले की मनसूबाबंदी, तरबियत और जहन साजी अफगानिस्तान में दाइश ने की। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक धमाके में 4 किलोग्राम बारूदी मवाद और बॉल बेयरिंग का इस्तेमाल किया गया। खुदकुश बमबार हमले के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर पहले आया। पहले पिस्तौल से 2 गार्ड्स पर 6 फायर किए। दहशतगर्द सिक्योरिटी गार्ड की गोली से फटा। शवाहिद जमा करने के लिए नेशनल फॉरेंसिक एजेंसी और नादरा की मदद हासिल की गई। खुदकुश बमबार 1.5 साल घर से गायब रहा। घर वालों से कभी कभी फोन पर बात होती थी। पेशावर से खुदकुश बमबार के 4 रिश्तेदार गिरफ्तार। इस्लामाबाद धमाके में शहीद होने वालों की नमाज जनाजा अदा। मस्जिद खतीजतुल कुबरा और इमाम बारगाह जामिया सादिक में नमाज जनाजा में वफाकी वज़रा, पुलिस हुकाम, तमाम मकातब फिक्र के जयद उलमा कराम, सियासी रहनुमाओं और शहरों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। 14 की तदफीन पर रक़त आमेज मनाज़िर, हर तरफ आहें और सिसकियां सुनाई दी गईं। सोगवार अपने जज्बात पर काबू ना रख सके। अपोजिशन लीडर सेनेट अलामा राजा नासिर अब्बास ने कहा, दहशतगर्दी फैलाने वाले हमेशा के लिए नाकाम होंगे। जुल्म के खिलाफ हमें इकट्ठा होना होगा। मस्जिद में नमाज जुम्मा के दौरान खुदकुश हमले का एक और जख्मी शहीद। मजमूई तादाद 33 हो गई। 161 अफराद जख्मी, 9 की हालत। नौजवान ऑन अब्बास ने बहादुरी की मिसाल कायम कर दी। नमाज तोड़कर खुदकुश बमबार का रास्ता रोका। एक और बड़े साने को टाल दिया। हमलावर की फायरिंग की आवाज ने सफों को लरजा दिया। तो उसी लम्हे ऑन अब्बास ने अपनी नमाज तोड़ दी और हमलावर को रोकने की कोशिश में अपनी जान कुर्बान कर दी। ऑन अब्बास शहीद होकर हमेशा के लिए अमर हो गए। हुकूमत का सनती सार्फिन को रिलीफ देने के लिए बोझ आवाम पर डालने का फैसला। बिजली के घरेलू सार्फिन पर माहाना 200 से 675 रुपए तक फिक्स चार्ज आयद होने की तजवीज दे दी गई, जिसके जरिए तकरीबन $125 अरब इकट्ठे जाएंगे। इस रकम से सनती सार्फिन की फी यूनिट 4 रुपए रिलीफ फराहम किया जाएगा। पावर डिवीजन के मुताबिक फिक्स चार्ज का इत्तलाक लाइफ लाइन सार्फिन जो मुस्तकिल तौर पर 100 यूनिट से कम इस्तेमाल करते हैं के अलावा तकरीबन तमाम घरेलू सार्फिन पर होगा। इस फैसले की मंजूरी वफाकी काबीना ने 4 फरवरी को दी थी। फैसले से 106 अरब रुपए टैरिफ और 19 अरब रुपए सेल्स टैक्स की मद में हासिल होंगे, जिससे सनती सार्फिन पर मौजूद क्रॉस सब्सिडी कम की जा सकेगी, जबकि IMF से तयशुदा सब्सिडी अहदाफ भी मुतासर नहीं होंगे। पावर डिवीजन ने काबीना की मंजूरी के बाद दरख्वास्त नेपरा में जमा करवा दी। नेपरा पावर डिवीजन की दरख्वास्त पर 10 फरवरी को समाप्त करेगी। T20 वर्ल्ड कप, पाकिस्तान का फातिहाना आगाज। नीदरलैंड को मुश्किल मुकाबले के बाद 3 विकेटों से शिकस्त। 148 रन का हदफ पाकिस्तान के लिए पहाड़ बन गया। मिडिल ऑर्डर फ्लॉप, 98 रन पर तीसरी विकेट गिरी। 16 रन के इजाफे पर मजीद 4 खिलाड़ी पवेलियन लौट गए। 114 रन पर 7 विकेटें गिरने पर टीम मुश्किलात का शिकार हो गई। फहीम अशरफ की धुआंधार इनिंग्स ने नीदरलैंड के मुंह से फतह छीनकर कौमी टीम को कामयाबी दिलवाई। साहबजादा फरहान 47, साइम अयूब 24 रन बनाकर नुमाया बैटर रहे। बाबर आजम 15, सलमान अली आगा 12 रन बना सके। उस्मान खान खाता खोले बगैर पवेलियन लौटे। नीदरलैंड की टीम 19वें ओवर्स में 147 रन बनाकर आउट हुई। पाकिस्तान की तरफ से सलमान मिर्जा ने 3 शिकार किए। साइम अयूब, इब्रार और मोहम्मद नवाज ने 2-2 खिलाड़ियों को। वक्त बताएगा कि किसने किसका दरवाजा खटखटाया। ICC से रुजू नहीं किया। PCB ने भारतीय मीडिया का दावा मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान PCB का कहना है कि हस्बे मामूल भारतीय मीडिया के कुछ हल्के मन घड़त कहानियां फैलाने में मसरूफ हैं। थोड़ा सा सब्र और वक्त सब कुछ वाज़ेह कर देगा। भारतीय सहाफी विक्रांत गुप्ता ने दावा किया कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ICC को खत लिखकर T20 वर्ल्ड कप में भारत के बायकॉट के मामले को हल करने का कहा है। जराये का कहना है कि PCB ने T20 वर्ल्ड कप में भारत के खिलाफ मैच के बायकॉट के मुतालिक ICC को बाज़ाब्ता आगाह कर दिया है।
سابق وزیراعظم نواز شریف نے اندرون شہر پانی والا تالاب میں دوستوں کے ساتھ بسنت منائی. سابق وزیراعظم نے پتنگ بھی اڑائی. مریم نواز کے سمدھی شیخ روہیل اصغر اور دیگر دوست اور اوورسیز پاکستانیوں کا وفد بھی موجود تھا. مہمانوں کو ہریسہ، مٹن، چنے، انڈوں کا حلوہ اور مٹن پلاؤ پیش کیا گیا. نواز شریف کا کہنا تھا بسنت محتاط انداز میں منانی چاہیے تاکہ جانیں نقصان نہ ہو. اچھی بات ہے مریم نواز نے لاہوریوں کو ان کی ثقافت واپس کی. الیکٹرانک میڈیا میں تیزی سے ابھرتے ہوئے نیوز چینل ABN نیوز کے 3 سال مکمل. اسلام آباد ہیڈ آفس میں 30ویں سالگرہ کی رنگا رنگ تقریب، وفاقی وزراء، سیاسی رہنماؤں اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے شخصیات کی شرکت. وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کیک کاٹا. ذمہ دارانہ صحافت ٹیم کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کی تعریف. ملک کے دیگر شہروں میں بھی تقریبات کا انعقاد، کیک کاٹے گئے. سابق وزیراعظم راجہ پرویز اشرف، وفاقی وزراء حنیف عباسی، طارق فضل چودھری، اپوزیشن لیڈرز محمود اچکزئی، راجہ ناصر عباس، PTI رہنما بیرسٹر گوہر، شیر افضل مرد اور دیگر کی راجہ مہتاب خان، محسن بلال خان کو مبارکباد، نیک تمناؤں کا اظہار کیا. PTI نے ہمیشہ نفرت کی سیاست کو فروغ دیا. مخالفین کے خلاف جھوٹے مقدمات بھی PTI کے دور میں شروع ہوئے. مشیر وزیراعظم رانا ثناء اللہ کہتے ہیں نون لیگ ترقی کی سیاست پر یقین رکھتی ہے. 4 سالہ دور میں تحریک انصاف نے کوئی کام نہیں کیا. جھوٹے مقدمات بنوا کر لوگوں کو جیل میں ڈالیں گے تو آپ کو بھی جیل میں جانا پڑے گا. بانی PTI کے 13 مختلف مقدمات سماعت کے لیے مقرر. سپریم کورٹ کا 2 رکنی بینچ درخواستوں کی سماعت کے لیے تشکیل. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ درخواستوں پر 9 فروری کو سماعت کرے گا. سافر کیس میں بانی اور شاہ محمود قریشی کی بریت کے خلاف اپیل. حتیٰ کہ عزت کیس میں شہباز شریف کے خلاف بانی کی اپیلیں بھی سماعت کے لیے مقرر. بانی PTI کی ذاتی معالج سے علاج معالجے کی درخواست مسترد. راولپنڈی میں انسداد دہشت گردی عدالت کے جج امجد شاہ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا. عدالت نے کہا کہ جیل رولز کے تحت تمام ملزم کا پراپر علاج معالجہ جاری ہے. افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. ذمہ داروں کا تعین کر لیا گیا، کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی علماء کے ہمراہ پریس کانفرنس. کہا دہشت گردوں کو دوبارہ آباد کرنے کی پالیسی کا خمیازہ بھگت رہے ہیں. دہشت گردی کی واپسی کے پیچھے PTI کی پالیسی تھی. دہشت گردوں کا کوئی مذہب نہیں. دہشت گردوں کا مقصد صرف انتشار پھیلانا ہے. دہشت گردوں کا جڑ سے خاتمہ کر کے ہی دم لیں گے. ان کے لیے زمین تنگ کر دیں گے. دہشت گردی کا واقعہ سیکیورٹی فیلئر نہیں. سیف سٹی، CTD، فورینسک لیبز اور انٹیلیجنس نظام مکمل طور پر فعال ہے. سیکیورٹی فورسز کے پاس مہارت بھی ہے، تجربہ بھی اور عزم بھی. 5 گنا بڑے دشمن کو 2 گھنٹے میں گھٹنوں پر لے آئے. پوری دنیا نے دیکھا. آئین میں ترمیم کرنے کا اختیار صرف پارلیمنٹ کے پاس ہے. سیویلینز کا ملٹری ٹرائل ہو سکتا ہے. فوجی عدالتوں میں دفاعی تنصیبات پر حملوں کے کیسز چلائے گئے. وزیر قانون اعظم نذیر طارق کا آسما جہانگیر کانفرنس سے خطاب. کہا کہ لاپتہ افراد کے حوالے سے کمیشن بنایا گیا. مسنگ پرسنز کا ایشو پاکستان نہیں، دیگر ممالک بھی ہیں. دہشت گردی کے واقعات میں ہلاک افراد میں اکثر مسنگ پرسنز ہوتے ہیں. اختلاف کا مطلب لڑائی نہیں بلکہ مذہب معاشرے کا حسن ہے. سوشل میڈیا پر توہین مذہب روکنے کے لیے حکومت نے بہت کام کیا. وزیر مملکت بیرسٹر عقیل ملک نے کہا طالبان رجیم میں افغانستان کی صورتحال سب کے سامنے ہے. افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. وفاقی آئینی عدالت کے جسٹس علی باقر نجفی نے کہا کہ اس پر اتفاق نہیں کرتا کہ عدلیہ کی آزادی کمپرومائز ہوئی. آئینی عدالت نے ابھی تک 2600 کیسز کے فیصلے کیے. آئینی عدالت میں جو بھی کیس دائر ہوتا ہے کوشش کرتے ہیں کہ جلد فیصلہ کریں. سپریم کورٹ نے بہت سے کیسز کے فیصلے اپنے اختیار سے باہر جا کر کیے گئے. اور سائم ایوب PSL کے مہنگے ترین کھلاڑی بن گئے. پشاور زلمی سے ریلیز کیے جانے کے بعد حیدرآباد کی ٹیم نے 12 کروڑ 60 لاکھ میں خرید لیا. سائم ایوب کا PSL میں معاوضہ بابر اعظم، شاہین افریدی اور شاداب خان سے بھی زیادہ ہو گیا. آسٹریلیا کے نامور مڈل آرڈر بیٹر مارنوس لیبوشین پاکستان سپر لیگ کا حصہ بن گئے. حیدرآباد نے لیبوشین کو ٹیم کا حصہ بنا لیا. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے B42 نیوز.